उम्मत। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल फ़ज्र व लयालिन अश्र। आप हज़रात ने खुतबात जुम्मतुल मुबारक में यकीनी तौर पर अशरा ज़ुल्हिज्जा के फ़ज़ाइल के हवाले से उलमाए किराम से गुफ्तगू सुनी होगी। सिर्फ़ याद दहानी के लिए और अजर में शरीक होने के लिए उन्हीं बातों को मैं दोहरा रहा हूँ। आप हज़रात के इल्म में है कि आज ज़ुल्क़ादा की 28 तारीख़ है। कल ज़ुल्क़ादा की 29 होगी और मुमकिन है कि कल शाम को ज़ुल्हिज्जा का चाँद नज़र आ जाए। ज़ुल्हिज्जा इस्लामी साल का आखिरी महीना है और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ज़ुल्हिज्जा के पहले 10 दिन दुनिया जहान के तमाम दिनों में से बेहतरीन दिन होते हैं। अब जिन दिनों को नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेहतरीन दिन कहें तो शक की गुंजाइश नहीं रहती कि वो दिन वाक़अतन कीमती होते हैं। दूसरी हदीस पाक में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इन 10 दिनों में जो नेक अमाल किए जाते हैं, पूरे साल में जो नेक अमाल इंसान करता है उनका अजर अपनी जगह पे, लेकिन इन दिनों में किए गए अमाल का अजर बाकी दिनों से कहीं ज़्यादा होता है। दिन भी कीमती हैं। अगर इंसान आमाल सालिहा करता है तो वो भी इंसान के लिए कीमती बन जाते हैं। और इसलिए कि इन दिनों में नबी पाक अलैहिस्सलाम का मामूल मुबारक था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले जो 9 दिन हैं ज़ुल्हिज्जा के वो रोज़ा रखा करते थे। अगर इंसान उसके अंदर ही हिम्मत हो और वो ये कर सकता हो तो उसे चाहिए कि ज़ुल्हिज्जा के पहले जो 9 दिन हैं कोशिश करके उन दिनों में रोज़ा रखें। अगर 9 दिन नहीं रोज़ा रख सकता तो एक दिन का रोज़ा वो बाहर सूरत एक मुसलमान को ज़रूर रखना चाहिए। 9 ज़ुल्हिज्जा का रोज़ा यानी ईद उल अज़हा से एक दिन पहले का। नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि वो एक दिन का रोज़ा मुझे उम्मीद है कि जो बंदा एक रोज़ा रखता है अल्लाह ताला एक रोज़े की बरकत से उसके 2 साल के गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे, एक गुज़श्ता साल के और एक आने वाले साल के। क्योंकि उस दिन अल्लाह ताला अरफा में जो लोग जमा होते हैं, हाजी जाते हैं, अरफात के मैदान में जमा होते हैं, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इस कदर लोगों को जहन्नम से आज़ादी अता फरमाते हैं, इस कदर मुआफ़ियाँ देते हैं कि शैतान अपने सर में खाक डाल लेता है कि मैं एक बंदे पे इतनी मेहनत करता रहा और एक दिन में उसके सारे गुनाह माफ़ हो गए। तो जो लोग हज के लिए नहीं जा सके उनके लिए यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये करम फरमाया है कि अगर रोज़ा रख लेते हैं तो 2 साल के गुनाह उस इंसान के माफ़ होते हैं। एक तो उस रोज़े का इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम एहतमाम करेंगे। ये जो 10 दिन हैं नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ास तौर पर ज़िक्र फरमाया कि इन दिनों में अल्लाह का ज़िक्र किया जाए। तस्बीहात, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह और सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, दुरूद पाक है, कुरान मजीद की तिलावत है। तो इन दिनों को हम उसी तरह गुजारने की कोशिश करें जिस तरह हम एहतमाम के साथ रमज़ान के दिन गुजारते हैं कि हम एहतमाम करते हैं कुरान मजीद की तिलावत का, हम नवाफ़िल का एहतमाम करते हैं, सदक़ा व खैरात का एहतमाम करते हैं। तो इन नेकियों का जो हम कर सकते हैं इन दिनों में वो नेकियां पूरे एहतमाम के साथ करनी चाहिए। ख़ुद भी करनी चाहिए, अपने घर वालों को, अपने बच्चों को, अहलो अयाल को, अपने दोस्तों को उसकी दावत देनी चाहिए कि बड़े कीमती दिन हैं, इनको ज़ाया नहीं करना चाहिए, इनके लम्हे लम्हे को अपने लिए फ़ायदेमंद बनाना चाहिए। और इस दिन इन दिनों में रोज़ा भी होता है और हज भी इन्हीं दिनों में किया जाता है। आप जानते हैं हज एक बहुत बड़ी और बड़ी कीमती इबादत है, इस्लाम का रुकन है और इन दिनों में कुर्बानी भी की जाती है। इसलिए बहुत सी इबादत जमा हो जाती हैं, इसलिए कीमती दिन बन जाते हैं। तो कुर्बानी इन दिनों में की जाती है। तो इस सिलसिले में इन्हीं दिनों के हवाले से नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तलकीन ये है कि जो बंदा कुर्बानी का इरादा रखता है उसे चाहिए कि वो अपने नाखून और बाल इन दिनों में ना काटे।
تو کل 29 تاریخ ہے، کوشش کر کے جن بھائیوں نے قربانی کرنی ہے وہ کل اپنی حجامت وغیرہ بنا لیں، بال وغیرہ کٹوانے والے ہیں تو کٹوا لیں، اور پھر 10 دن وہ ایک اس پروسیس سے نہیں گزرے گا۔ عید والے دن عید کی نماز پڑھ کے قربانی کر کے پھر انسان اپنی حجامت بنوا لے، تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اچھا، اس میں ایک سادہ سی بات ہے جو تنقید نہیں ہے کسی پہ بھی، ایک سادہ سی بات ہے کہ جن بھائیوں نے قربانی کرنی ہوتی ہے نا، وہ چونکہ کہتے ہیں وہ بال نہیں کٹوانے تو داڑھی نہیں مڈواتے، تو جب عید پڑھ لیتے ہیں تو عید کے فوراً بعد سب سے پہلے حملہ داڑھی پہ ہوتا ہے، داڑھی کٹوا دی جاتی ہے، منڈوا دی جاتی ہے۔ اب دیکھیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 دنوں کے لیے تو نہیں کہا تھا نا کہ 10 دن داڑھی نہ مڈوائیں تو باقی خیر ہے، یہ تو سدا بہر سنت ہے نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ ہم نبی علیہ السلام سے محبت بھی کرتے ہیں اور ان کے اس حکم پہ ہم کتنا پیرا دیتے ہیں کہ 10 دن بال نہیں کٹوانے، نہیں کٹواتے، ناخن نہیں کٹوانے، بڑے ہو جاتے ہیں، نہیں کٹواتے۔ اور جس چیز کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری زندگی کے لیے حکم دیا ہے، اس کو ہم اتنی جلدی اس کے ساتھ اتنا برا سلوک کرتے ہیں، تو یہ بارے اس پہ بھی ہمیں غور کرنا چاہیے۔ تو اس دفعہ جنہوں نے داڑھی نہیں رکھی نا جی، اگر وہ قربانی کرنا چاہتے ہیں تو اگر بال 4 آ گئے نا داڑھی کے، باقی بال کٹوا لیں، داڑھی کے رہنے دیں، انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہونے والا، اس کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ العزیز زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو اس لیے اچھا، اور آخری بات اس من میں، ہمارے ہاں کچھ لوگوں کا یہ بڑا کنسیپٹ ہے جی، بال کٹوانے، ناخن کٹوانے یہ کیا ہے، فرض ہے، یہ مستحب ہے، یہ سنت ہے، تو اگر کوئی نہیں کرتا تو کیا ہوتا ہے؟ ایک اصول ہمیشہ ذہن میں رکھنا چاہیے مسلمان کو، ایک اصول، دین کا کوئی کام جس کے بارے میں کنفرم ہو کہ یہ کام رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے، مومن کو وہ کرنا چاہیے۔ بس یہ مستحب ہے، واجب ہے، سنت ہے، نفل ہے، نہ کریں گے تو کیا ہوگا، کریں گے تو کیا ہوگا، بھئی کرنا ہے چونکہ سرکار علیہ السلام نے کیا ہے۔ جو نبی پاک علیہ السلام نے نہیں کیا وہ حرام ہے، مکروہ ہے، مکروہ تحریمی ہے، مکروہ تنزیہی ہے، اور وہ کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ جو سرکار نے کیا وہ مسلمان نے کرنا ہے، اور جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کیا وہ مسلمان نے نہیں کرنا۔ یہ سادہ سا اصول ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے کہا کہ بال 10 دنوں میں نہیں کٹوانے، ہم نے نہیں کٹوانے، ناخن نہیں کٹوانے، ہم نے نہیں کٹوانے، بس سرکار کی سنت ہے، سرکار کا طریقہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ایک بات اور بھی، عام طور پہ ایک ذکر کیا جاتا ہے کہ جو بندہ قربانی نہیں کرنا چاہتا، اگر وہ بھی اپنے ناخن بال نہیں کٹواتا تو اس کو قربانی کا اجر مل جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے، اس سے علماء استدلال کرتے ہیں، اگر بندہ سمجھتا ہے، اس کا دل چاہتا ہے تو اس حدیث کو ذہن میں رکھ لیں۔ ایک صحابی کے پاس ایک ہی بکری تھی جو غالباً دودھ دینے والی تھی، بچوں کے دودھ کا سسٹم اس کے ساتھ منسلک تھا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس حاضر ہوا اور کہا، اللہ کے پیغمبر میرے پاس یہی ایک بکری ہے، ذبح کر دوں گا تو یہ سارا نظام ختم ہو جائے گا بچوں کا، تو میں کیا کروں؟ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تو تم ہمارے ساتھ ناخن بال اپنے کٹوا لو، حجامت کروا لو، اور جو بال ضروری ہے کاٹنے والے، صاف کرنے والے صاف کر لو، تو تمہیں اللہ قربانی کا اجر عطا فرما دیں گے۔ اس سے استدلال کرتے علماء کرام کہ اگر بندہ وہ حلیہ ہی بنا لے، اگر قربانی نہیں کر سکتا تو ممکن اللہ تعالیٰ اسے بھی اس اجر سے، اس فضیلت سے جو نواز دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔